अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर जो फाइनेंशियल क्राइसिस डेवलप हुए हैं उनके बारे में। तो डिटेल वीडियो पे जाने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि फ्यूचर वीडियो आपको ऑन टाइम मिल सके। जी दोस्तों, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की जो करंट इकोनॉमिक सिचुएशन है उस पर। तो सबसे पहले तो ये है कि पाकिस्तान इस वक्त किन क्राइसिस के अंदर है। तो पाकिस्तान इस वक्त जो क्राइसिस हैं उसमें सबसे मेन क्राइसिस जो है वो ये है कि पाकिस्तान के पास इस वक्त डॉलर की शॉर्टेज है। और शॉर्टेज इस बेस पे है कि लोगों ने डॉलर परचेज करके अपने घरों में रख लिए हैं, क्योंकि उनको वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि डॉलर जो फ्यूचर में उसका रेट और बढ़ेगा। उसकी बड़ी वजह यह है कि हमारा जो बैंक एक्सचेंज रेट है वो कम है और जो ओपन मार्केट रेट है वो ज़्यादा है, क्योंकि इससे पहले जो है वो स्टेट बैंक एक फेयर वैल्यू पे लेके जा रहा था डॉलर को, जैसे कि जो उसका यानी कि हमारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो डिफरेंस था उसको एडजस्ट करता था टाइम के साथ साथ। लेकिन अभी जो जब से सागदार वजीर ख़जाना बने हैं तो उन्होंने डॉलर का जो रेट है वो फ्रीज़ कर दिया। उसकी बेस पे अब डॉलर जब मार्केट में डिमांड डेवलप होती है तो उसकी वजह से डॉलर का रेट जो मार्केट में वो ज़्यादा है, लेकिन इंटर बैंक जो रेट है वो कम है। तो इस वजह से एक तो ये है, उसकी वजह से जो सागदार ने एलसी जो है वो रोक दिए हैं। एलसी एक्चुअली रोकी इस तरह है कि वो इंपोर्ट को डिस्करेज करना चाह रहे हैं ताकि जितनी कम इंपोर्ट हो वो हमारे लिए फ़ायदेमंद है। लेकिन उसका जो साइड इफ़ेक्ट वो ये जा रहा है कि कुछ हमारी जो एक्सपोर्ट है वो लिंक है विद इंपोर्ट, क्योंकि जो मैन्युफैक्चरिंग के अंदर बहुत सारी चीज़ें यूज़ होती हैं जो इंपोर्ट ही होनी होती है, इंपोर्ट के बाद ही वो मैन्युफैक्चरिंग में चीज़ें इस्तेमाल होंगी तो एक्सपोर्ट होगी। तो पहला जो इशू है वो ये है। दूसरा जो इशू है वो ये है कि अभी हमने जो इंटरनेशनल पेमेंट करनी है, जो कि हमने कर्ज़े देने हैं, उसकी पेमेंट कैसे करें। एक्चुअली पाकिस्तान जो है वो कर्ज़े जो वापस करने की पोजीशन में अभी तक नहीं आया। उसकी वजह ये है कि हमारा जो बजट है वो पहले ही डेफिसिट में होता है। तो हमारे मुल्क में तो पैसे एक्स्ट्रा होते ही, सरप्लस होता ही नहीं है कि वो कर्ज़े वापस करें। यही वजह है कि तकरीबन 2000 से लेके हमारे कर्ज़े बढ़ते ही जा रहे हैं। सिर्फ एक परवेज़ मुशर्रफ का दौर आया था कि जब इन्होंने थोड़े से कर्ज़े कम किए थे, लेकिन उसके बाद 2006 से जब से पीपल पार्टी की गवर्नमेंट आई और आगे 2008 में, और फिर ये कंटिन्यू अब बढ़ ही रहे हैं, क्योंकि जब तक आपके मुल्क में पैसा उनके पास एक्स्ट्रा होगा ही नहीं, सरप्लस में आएगा तो कर्ज़े पे करेंगे ना, तो वो तो सरप्लस में आता ही नहीं है। जो हर साल है वो जो हमारा कर्जा है वो पहले साल से ज़्यादा होता है। उसकी वजह यह कि हम सिर्फ रोल ओवर करते हैं, पेमेंट नहीं होती। तो रोल ओवर होता है, जो कर्जा देना होता है आगे से लेके उसकी पेमेंट कर देते हैं और उसमें कुछ इंक्रीमेंट हो जाता है। अभी हम बात करेंगे कि हमारे करंट टोटल कितने कर्जे हैं। तो हमारे जो टोटल करंट कर्जे हैं वो तकरीबन 63,000 अरब का जो है ना कर्जा है, 63,000 अरब पाकिस्तानी रुपीज़ में। और अगर हम इसको डॉलर में कन्वर्ट करें तो हमारे दो टाइप के एक्चुअली कर्जे हैं। एक तो वो है जो इंटरनेशनल है, जिनको फॉरेन कहते हैं। फॉरेन यानी कि वो वर्ल्ड बैंक से है, वो आईएमएफ से है, वो चाइना से है। तो ये तो हमारे फॉरेन लोन हैं। और कुछ हैं वो हमारे लोकली हैं। लोकली इस तरह होते हैं कि जैसे कमर्शियल बैंक से ले लेते हैं लोन, गवर्नमेंट लोन लेती है। फिर जो है कुछ इस तरह के जैसे पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड, सोशल सिक्योरिटी बॉन्ड, इस तरह के बॉन्ड इशू करके या सर्टिफिकेट इशू करके वो पैसे कलेक्ट करती है और उस पर भी लोन पे करती है और इंटरेस्ट पे करती है। तो ये दो तरह के लोन हैं। अब जो हमारे फॉरेन लोन है उसके अंदर अगर उसकी अमाउंट कैलकुलेट की जाए तो वो तकरीबन 126 अरब डॉलर के जो फॉरेन लोन है, और जो लोकल करेंसी में अगर आज का रेट लगाएं तो तकरीबन 28 से 29,000 अरब जो रुपया बनता है। और बाकी जो है अगर डिफरेंस निकाल लें तो वो तकरीबन हम 34 से 35,000 अरब जो है वो लोकली है, यानी कि वो फॉरेन नहीं है। और यही मेन वजह है जो कि हमारे मुल्क को आगे ग्रो नहीं करने देता, कि जो हमारे पास फॉरेन लोन है और लोकली लोन है, हमारा बजट का तकरीबन 50%, बल्कि कलेक्शन का जो हमारी कलेक्शन होती है, टैक्स कलेक्शन,
اس کا مور دین 50% صرف ہمارا انٹرسٹ پہ پیمنٹ ہو جاتی ہے ہر سال. اور اس کی اگر آپ خود سوچیں کہ مور دین 50% انٹرسٹ پہ پیمنٹ ہو جائے گی تو وہ ملک کیسے ترقی کرے گا. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارا جو بجٹ ہے فار ایگزامپل اس کی اگر کلیکشن پچھلے سال تقریباً 6,000 سے تھوڑی کم کلیکشن ہوئی ہے، اور ابھی یہ پروجیکٹ کر رہے تھے یہ 7,500 ہو جائے گی، جو پھر انہوں نے ریڈیوس کر دی اور 7,000 پہ کر دی، تو وہ بھی اس کے چانس نہیں ہیں. اب ہمارا جو بجٹ ہے وہ 9,500 کا ہے، یعنی کہ ہمیں پیسے جو چاہیے جو خرچے کے لیے، اس میں کوئی آپ کی اور چیزیں نہیں، یہ خرچے کے لیے ہمیں پیسے چاہیے وہ 9,500 ہے. اور اس 9,000 میں سے 4,000 ہم نے صرف انٹرسٹ پے کرنا ہے. اور اگر ہم نے ہماری کلیکشن 7,000 ہے اور 4,000 انٹرسٹ پے کر دیں گے، 2,000 کے راؤنڈ اباؤٹ ہمارا ڈیفنس کا بجٹ ہے. اور کیا صوبوں کو پیسے دیں گے، کہاں سے صوبوں کو پیسے دیں گے، اور کس طرح فیڈرل گورنمنٹ اپنا جو سال ہے اس کے ایکسپینسز پہ پے آف کرے گی. تو یہی مین وجہ جو اس وقت کرائسس کی ہے. یہ جو بھی حکومت آ جائے، وہ بے شک پیپل پارٹی کی ہو، وہ پی ٹی آئی کی ہو یا مسلم لیگ نون کی ہو، یہ سب سیم پرابلم میں ہیں اور یہ ملک اسی وجہ سے نیچے جا رہا ہے. اور کیونکہ جو بزنس ہے وہ ایزی ڈو نہیں ہے، لوگوں کو انکریج نہیں کیا جا رہا. جب بھی کسی کمپنی نے، جب بھی کسی انویسٹر نے کوئی چیز انویسٹ کسی ملک کے اندر کرنی ہوتی ہے تو وہ 4 فیکٹر ہیں جن کو وہ دیکھتا ہے ان کی پولیٹیکل سٹیبلٹی، اکانومی، وہاں پہ جو ریسورسز ہیں، امپلائمنٹ ہے، وہ لوگ اویلیبل ہیں، مین پاور ہے، تو اور سوشل سٹرکچر دیکھتا ہے. تو ہمارے جو ایکچولی 2 پلر ہیں، جو اکانومی ہے اور ہماری پولیٹیکل جو پوزیشن ہے ملک کی، وہ بہت بری ہے. یعنی کہ ہمیں تو ہمارے لوگوں کو کیا انٹرنیشنل بھی کسی کو ٹرسٹ نہیں ہے کہ یہ لوگ ابھی جو گورنمنٹ چل رہی ہے یہ کتنے دن چلے گی، یہ اگلا مہینہ نکلے گا، 2 مہینے نکلے گی، سال نکالے گی. یہ ان کو یہ جو ہے نا، یہ اس پہ کوئی یقین نہیں ہے کہ یہ ایسا کرے گی. اور یہی وجہ کوئی بندہ ہمارے ملک کے اندر انویسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اور اس وقت جو ریمیٹنس ہماری نیچے آ رہی ہیں، ایکسپورٹ نیچے آ رہی ہے، اس کی مین وجہ یہ ہے کہ امپورٹ کا ایشو ہے کہ جو چیزیں یوز ہونی ہیں ایکسپورٹ میں وہ نہیں ہو رہی. اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، اس کی وجہ سے ایک جو ہے نا اوور آل انوائرمنٹ یعنی کہ خراب ہوا ہے. نہ کوئی انٹرنیشنل جا کے مارکیٹنگ کر رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے کہ لوگوں ملکوں کے ساتھ کوئی ریلیشن ڈیولپ ہوں جا کے ہماری ایکسپورٹ جو ہے وہ تھوڑی بہتر ہو. اور ریمیٹنس کا جو ایشو ہے وہ یہی ہے کہ جو ڈالر کی پرائس ساکھدار نے فکس کی ہوئی ہے، فریز کی ہوئی ہے، اس کا اور مارکیٹ ریٹ کا ڈفرنس، جس وجہ سے لوگ ہنڈی حوالہ کے ذریعے پیسہ بھیج رہے ہیں اور جو کہ بینکنگ چینل سے جو نہیں جا رہا، اور اسی وجہ سے جو وہ نہ ریکگنائز ہو رہا ہے اور نہ ہماری ریمیٹنس کا حصہ بن رہا ہے. تو یہ جو ہمارے اب ہم اس کو اگر سمرائز کریں تو ہمارے 3-4 فیکٹر ہیں جن کی بیس پہ ابھی ہماری اکانومی جو ہے نا وہ ڈسٹربنس کا شکار ہے. اور یہ آج نہیں، یہ اگلے سال بھی ایسے رہے گی، اس سے اگلے سال بھی. جب تک ایک سٹیبل اور ایک مضبوط گورنمنٹ نہیں آتی اس وقت تک یہ صورتحال ایسی رہے گی. کیونکہ جب تک ان کے پاس سرپلس نہیں آئے گا یہ ہم لون لیتے ہی رہیں گے. یہ رول اوور، ایکچولی لون ہم پے آف نہیں کر رہے، 2006 سے لے کے اب تک ہم لون پے آف نہیں کرتے، ہم صرف رول اوور کرتے ہیں. یعنی کہ جو پچھلا لون ہوتا ہے اس کو پیمنٹ کرنے کے لیے آگے سے اوکے دوستو، اللہ حافظ. پیمنٹ کر دیتے ہیں، پھر وہ ایسے ہی کرتے جاتے ہیں اور وہ انکریمنٹ ہوتا ہے. اس کا حل جو ہے وہ اب کسی کے پاس بھی نہیں ہے، نہ عمران خان کے پاس ہے، نہ نواز شریف کے پاس ہے. کیونکہ جب تک ہماری پولیٹیکل اسٹرانگ گورنمنٹ نہیں آئے گی یہ ملک ایسے ہی چلے گا.